जो फ्राइडे को बात हुई थी, जो फ्राइडे को जो केस चला था वॉशिंगटन डीसी की कोर्ट ऑफ अपील में, उसके बारे में बात करते हैं। और बहुत बड़ा केस है। उससे मुराद ये है कि लाखों की तादाद में लोग जो है वो असाइलम सीकर्स जो है दुनिया भर के मुख्तलिफ इलाकों से यहाँ पे आते हैं। और कोशिश यकीनन यही होनी चाहिए कि जो अच्छे केसेस हैं उनको ख़राब केसों से अलहदा किया जाए, जो ख़राब केसेस हैं उन्हें डिनाई किया जाए जल्द से जल्द, और जो अच्छे केसेस हैं उन्हें अप्रूव किया जाए। तो ऐसा पॉसिबल क्यों नहीं है, जबकि बिलियंस ऑफ डॉलर जो है वो अवेलेबल है। उसके लिए नए असाइलम ऑफिसर्स जो है हायर किए जा सकते हैं, उनके लिए असाइलम ऑफिसर्स जो है वो तामीर किए जा सकते हैं या रेंट पे लिए जा सकते हैं। और गवर्नमेंट की पॉलिसी ये होनी चाहिए कि हम ऐसा कर रहे हैं कि जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है अप्लाई करें। उन्हें यह भी बताना चाहते हैं कि अगर उन्होंने गलत बयान दिए और झूठे पेपर दाखिल किए और झूठे केसेस बनाए तो उसकी सजा होगी। और फिर जल्द से जल्द जो है इन केसेस का डिसाइड कीजिए। आप आजकल जो है अगर आप असाइलम ऑफिस में केस आपने फाइल किया तो 10-10 साल से केस जो है वो चल रहे हैं। और उसमें फिर क्या होता है कि लोग यहाँ पे उनकी रूट्स बन जाती हैं, उनके खानदान यहाँ पे पलते हैं बढ़ते हैं, फिर उनको यहाँ से डिपोर्ट करने का मामला जो है मुश्किल हो जाता है। तो जल्द से जल्द फैसले कीजिए। जो बुरे केस है दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, अच्छे केसेस को उनका हक मिल जाए, और जो गलत केसेस है उनको उनकी सजा मिल जाए। तो लेकिन इस बारे में सोचने की बजाय जो है वो ये समझ लीजिए कि हथौड़े का एक वार है, जिस हथौड़े को इस तरह से चलाया जाता है कि जिसमें अच्छा बुरा सब खत्म हो जाता है। तो ये पॉलिसी जो है वो इंतहाई गलत है। तो सदर्न बॉर्डर पे जो लोग वहां से मैक्सिको से आ रहे थे, और यकीनन बॉर्डर्स को कंट्रोल करना जो है वो बड़ी अहमियत उसकी है, और ऐसा होना चाहिए। बॉर्डर्स खुले नहीं होने चाहिए। सब इस बात की हिमायत करते हैं, और सब भी इसी बात की हिमायत करते हैं कि जो गलत केसेस हैं झूठे केसेस हैं उनका सद्देबाब होना चाहिए। तो कोर्ट के सामने जिस वक्त ये डिसीजन, कोर्ट के सामने जो केस आया तो उन्होंने बड़ी दिलचस्प बात की। और यही बात जो है अगर कल आप किंग चार्ल्स की स्पीच अगर आप सुन रहे होंगे तो उन्होंने भी ये बात कही कि जो जिस वक्त डेमोक्रेसी होती है, डेमोक्रेसी में जो है वो एग्जीक्यूटिव जो है यानी व्हाइट हाउस मिसाल के तौर पर यहाँ पे जो है वो जो भी फैसला करना चाहे वो नहीं कर सकता। वो कुछ कानून की पाबंदियां हैं। और फिर इस मुल्क में जिस वक्त हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो किसी ने बड़ा खूबसूरत कहा, उसने कहा कि यहाँ की अमेरिकन डेमोक्रेसी जो है वो एक बाइसिकल की तरह है जिसके 3 पहिए होते हैं, और ये तीनों पहिए अगर एक साथ चलते हैं तो फिर तो सिस्टम चलेगा। अगर एक पहिया भी चाहे वो पंक्चर हो जाता है या रिम उसके खराब हो जाते हैं तो फिर वो बाइसिकल जो है आगे नहीं बढ़ेगी। तो तीनों ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट जो है उनकी सेपरेशन ऑफ पावर है, और हर ब्रांच जो है वो दूसरी ब्रांच पे नजर रखती है कि यहाँ पे कोई गलत काम नहीं हो रहा। तो अगर ये हम आहंगी मौजूद होती है तो फिर सिस्टम जो है वो चलता रहेगा। और इसके बारे में कोर्ट ने उसी की तरफ इंडिकेशन की। उन्होंने कहा कि ये जो सेपरेशन ऑफ पावर है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये नहीं है कि व्हाइट हाउस जो है हर बात को कंट्रोल कर ले और अदलिया और मुकन्नना जो है वो उसके अंडर चली जाए, और व्हाइट हाउस इतना पावरफुल हो जाए कि उस पर कोई चेक एंड बैलेंसेस ना हो। तो उनके कहने का ये मकसद था कि जिस वक्त हम असाइलम के बारे में बात करते हैं और असाइलम के कवानीन है और उसकी प्रोसेसिंग के बारे में बात करते हैं, तो ये जहन में रखिए कि इसके पीछे बाकायदा एक कानून साजी की गई। इसमें कांग्रेस इन्वॉल्व थी। इसके अलावा हमने इंटरनेशनल एग्रीमेंट जो है वो साइन की है, ट्रीटी साइन की है। इसके अलावा लोकल लॉज बने। तो ऐसा नहीं हो सकता कि इनको एक तरफ रख के तो प्रेसिडेंट ये कहे कि इनको छोड़ दीजिए, मैं जो फैसला करूंगा उस पर आपने अमल करना है। तो यहाँ के प्रेसिडेंट के पास वो पावर नहीं है कि जिसके जरिए से असाइलम के मामलात को जो है वो ख़त्म कर दिया जाए। तो इसके बारे में और बड़ी टेक्निकल किस्म की डिस्कशंस वगैरह होती रही हैं। अब देखिए क्या होता है। ऐसा लग रहा है कि यकीनन गवर्नमेंट जो है वो चाहेगी कि इसकी या तो अपील करे, सुप्रीम कोर्ट में जाए, या फिर वो ये करेंगे देखेंगे कि जो पूरी कोर्ट है डीसी की, वाशिंगटन डीसी की जो कोर्ट ऑफ अपील है, उस पूरी कोर्ट का बेंच जो है इस फैसले को दोबारा रिव्यू करे। तो इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है। अच्छा, दूसरा जो इम्पोर्टेंट डिसीजन था जिसके बारे में मैं बात करना चाह रहा हूँ वो मैंडेटरी डिटेंशन से है। और मैंडेटरी डिटेंशन के अंदर एक और उसकी एक लेयर मौजूद है जिसका ताल्लुक जो है वो बॉन्ड से है।
تو یہ کیس جو تھا، یہ ایک برازیلین شہری، تھوڑا سا میں آپ کو فیکٹس بتا دیتا ہوں، برازیلین شہری نے فائل کیا، اور یہ شہری جو ہے یہاں پہ تقریباً 21 سال سے موجود ہے۔ یہ شخص جو ہے بارڈر کراس کر کے آ گیا تھا، لافل اسٹیٹس تھا، کوئی بھی اس کا لافل اسٹیٹس نہیں تھا۔ اس کے بعد یہ میرے خیال 2005 میں یہاں پہ آتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ شہری جو ہے 2016 میں پولیٹیکل اسائلم کی ایک اپلیکیشن فائل کر دیتا ہے، اور وہ اسائلم کی اپلیکیشن ابھی بھی چل رہی ہے۔ اس دوران میں آئس جو ہے اسے اریسٹ کر لیتی ہے، اور آئس اریسٹ کرتی ہے، اور وہ اس قانون کے تحت کرتی ہے جس میں مینڈیٹوری ڈیٹینشن جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔ تو آئس کا یہ کہنا ہے کہ جناب اس کو مینڈیٹری ڈیٹینشن ہے، اس کی نہ بانڈ ہو سکتی ہے اور نہ اس کو ریلیز کیا جا سکتا ہے، اور جب تک اس کا اسائلم کا کیس جو ہے وہ پینڈنگ رہتا ہے اس وقت تک یہ ڈیٹین رہے گا۔ تو کورٹ نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ مینڈیٹری ڈیٹینشن جو ہے ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو ابھی ایڈمیشن سیک کر رہے ہیں، یہ اس سے مراد یہ ہے کہ امریکہ میں داخل ہونا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پہ بارڈر پہ کوئی شخص آ کے کہتا ہے کہ میں اسائلم کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں، تو وہ اسائلم چاہ رہا ہے اور ایڈمیشن چاہ رہا ہے تاکہ یہاں پہ داخل کیا جائے، یا ایئرپورٹ پہ کوئی شخص ہے آ گیا ہے اور کہتا ہے کہ میں اسائلم کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں، تو وہ ہی از سیکنگ ایڈمیشن ٹو دس کنٹری۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ لیکن دوسری طرف ایسے لوگ کہ جو آلریڈی ملک میں آ چکے ہیں، ابھی وہ بارڈر پہ نہیں ہے یا ایئرپورٹ پہ نہیں ہے، وہ اس ملک میں آلریڈی اندر آ چکے ہیں، اگر وہ اندر آ چکے ہیں اور کچھ عرصہ گزار چکے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے ان لوگوں کو اگر اریسٹ کیا جاتا ہے، ان کو ڈیٹین کیا جاتا ہے، تو بانڈ پہ ان کی رہائی ہو سکتی ہے جب تک ان کے کیسز جو ہے وہ ڈیسائیڈ نہ ہو۔ تو اس ٹیکنیکل بحث کے اندر ایک طرف تو سیکنگ ایڈمیشن، اور دوسرا یہ کہ ایپلیکنٹ فار ایڈمیشن، یہ اصطلاحیں استعمال کی گئی۔ میں اس پہ زیادہ وقت نہیں گزارنا چاہتا کیونکہ آپ کو میرا خیال اس میں دلچسپی نہیں ہوگی، لیکن یقیناً آپ کو دلچسپی اس بات سے ہوگی کہ اگر کوئی شخص یہاں پہ موجود ہے اور برسوں سے موجود ہے، اور وہ چاہے ان لافل اسٹیٹس میں آیا ہے، یہاں پہ آنے کے بعد اگر وہ شخص ڈیٹین ہو جاتا ہے، تو پھر یہ ضروری ہے کہ اس سے معلوم کیا جائے کہ اسے یہاں سے ریلیز کیوں نہ کیا جائے۔ اس سلسلے میں جو ہے امیگریشن کورٹ میں جس وقت لے کے آتے ہیں، اگر کوئی شخص جو ہے یہاں پہ اس نے میرج کی ہوئی اور کیس ابھی پینڈنگ ہے، یا اسائلم کا کیس اس کا پینڈنگ ہے، یا کوئی اور ریلیف موجود ہے، تو اس کو رہائی ملنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کہا یہ جائے کہ تم اندر ہی رہو گے اس وقت تک جب تک تمہارا کیس ڈیسائیڈ نہیں ہوتا۔ تو اگر اندر رہنے کا معاملہ ہے تو اسائلم کے کیسز تو برسوں لگا دیتے ہیں، تو برسوں کیا وہ ڈیٹینشن سینٹر میں رہیں گے؟ تو اس پوائنٹ کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا ڈیسیجن تھا جس میں انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص یہاں پہ موجود ہے کسی زمانے میں، جس وقت میں نے پریکٹس شروع کی تھی، میں بات کر رہا ہوں 2019 I'm sorry 1999 کی، کہ جس وقت یہ قانون یہ دیکھا جاتا تھا کہ وہ شخص جو یہاں پہ آ گیا ہے وہ بارڈر کے کتنے قریب ہے اور کتنے عرصے سے یہاں پہ موجود ہے۔ تو اگر کوئی شخص بارڈر کراس کر کے شہر کے اندر آ جاتا ہے اور اگر وہ ایک دن سے بھی وہاں پہ موجود ہے، تو اس کو بانڈ پہ رہا کرنے کا جو قانون ہے اس پہ اس کو استعمال کیا جا سکتا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو شخص جو ہے 2 سال سے یہاں پہ مقیم ہے اور بارڈر وغیرہ کراس کر کے آ گیا تھا، اس کو مینڈیٹری ڈیٹینشن کے سے اس پہ لاگو نہیں ہوگی اور اسے بانڈ پہ رہا کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے اس بات کا انتظار کر رہے تھے، کیونکہ ہر شخص کے سر کے اوپر تلوار نظر آ رہی تھی، ایسے لوگ کہ جو انڈاکومنٹڈ ہے، کہ یار ایسا نہ ہو کہ کل مجھے پکڑ کے لے جائے اور اس کے باوجود کہ میرا کیس ابھی پینڈنگ ہے اور مجھے کہا ہی جائے گا کہ یہ مینڈیٹری ڈیٹینشن ہے، تم کو رہا نہیں کیا جا سکتا، ججز جو ہے وہ بانڈ نہیں لے سکتے۔ اور ایسا ہوا، ہم نے دیکھا کہ اس ایڈمنسٹریشن نے ججز کو BIA بورڈ آف امیگریشن اپیل کے ذریعے سے یہ کہلوایا کہ بانڈ جو ہے وہ جاری مت کیجیے، یعنی ضمانت پہ ان لوگوں کو رہا مت کیجیے، ان کو اندر ہی رہنے دیں تاکہ لوگ جو ہے اس کے خوف سے دوچار ہو سکے۔